पर 18 है। अल्लाह ताला का सोना फरमान है, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिगद वत्तकुल्लाह इन्नल्लाहा खबीरुम बिमा तामलून। मफ़हूमन तर्जुमा, तफसीरी तर्जुमा कुछ यूँ है कि ए ईमान वालो, अल्लाह ताला से डरो और हर जान, हर इंसान, हर बंदा, हर शख्स ये देखे कि उसने कल के लिए यानी कि क़यामत के दिन के लिए आगे क्या भेजा है, आमाल क्या किए हैं, और अल्लाह ताला से डरते रहो। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून, बेशक अल्लाह जो तुम करते हो हर एक चीज़ से बाखबर है, हर एक तुम्हारे अमल को अल्लाह ताला जानता है। अब जो इस आयत मुबारका का, अल्लाह ताला के इस मुबारक सोने फरमान का मकसद जो है, उसका मतलब ये है कि हम अपना मुहासबा नफ्स करें, यानी कि जो हम आमाल कर रहे हैं, जो भी दुनिया का कोई काम कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, कुछ भी मामला है, तो हम ये देखें कि उसके बारे में अल्लाह और उसके रसूल ने हुक्म क्या दिया है। मुहासबा नफ्स इसे कहते हैं कि हम कहीं तन्हाई में बैठे हैं, और वैसे औलिया इकराम बुजुर्गान दीन का मामूल ये होता कि हर दिन में जब वो रात को अकेले तन्हाई में बैठते तो फिर उनका ये मामला, ये मुआजरा होता कि वो अपने आप को मुखातिब करके तो वो कहते थे, अपने आप से मुखातिब होते थे कि आज जो फलां काम किया है उसके बारे में अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म क्या था, कि उसे करना चाहिए था या उसे छोड़ना चाहिए था। जैसा कि और बड़ी बड़ी मुकद्दस हस्तियाँ, बड़ी बड़ी मुकद्दस ज़ातें हैं, हज़रत सिद्दीक़ अकबर जैसी ज़ात है, हज़रत फ़ारूक आज़म जैसी ज़ात है, हज़रत उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन जैसी ज़ात है, हज़रत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु जैसी ज़ात है। ये वो ज़ातें हैं कि जो कई कई बारी हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जन्नत की बिशारत ले चुके हैं, जो चलते तो ज़मीन पर थे पर इनके कदमों की आहट जन्नत में सुनाई देती थी। ऐसी ऐसी हस्तियां हैं, और हम तो, हमारा अकीदा ये है, ईमान ये है, ये वो हस्तियां हैं कि हम दुआओं में इनका वसीला पेश करें, अल्लाह दुआएं कबूल फरमाता है। इनका मुश्किलात में नाम लिया जाए तो इनके मुबारक नामों के वसीले से, मुबारक नामों की बरकत इतनी है कि अल्लाह ताला मुश्किलात, परेशानियां दूर फरमा देता है। इसके बावजूद ये हस्तियां, ऐसी अजीम हस्तियां, ऐसी मोतबर हस्तियां हैं, इसके बावजूद ये मुहासबा नफ्स करते थे, मुहासबा नफ्स किया करते थे, अपने आप को झंझोरा करते थे। एक सहाबी थे, वो कहने लगे कि जी हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो का एक बाग था। एक वक्त आया कि वो गुजर रहे थे सहाबी, तो उन्होंने सुना कि हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो बाग के उस पार थे, यानी अंदर दीवार थी, तो हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो बाग के अंदर थे और ये सहाबी बाहर से गुजर रहे थे। तो सहाबी फरमाते हैं कि हजरत उमर जैसी हस्ती को मैंने कहते हुए सुना कि वो अपने आप को झंझोर रहे थे और अपने आप से मुखातिब थे और कह रहे थे, ऐ उमर, वाह तेरी क्या बात है कि तू है खत्ताब का बेटा, लेकिन लोग तुम्हें अमीरुल मुमिनीन कहते हैं। तो इस धोखे में ना रहना, ये सब कुछ फना होने वाला है, तू अल्लाह ताला से डरते रहना। अब आप देखें, ऐसी अजीम हस्ती हैं और अपना मुहासबा नफ्स कर रहे हैं। ऐसे ही हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हो हैं। आपको किसी ने देखा, जब भी आप किसी कब्र को देखते तो आप इतना ज़ारो कतार रोते कि आपके आंसुओं से आपकी जो दाढ़ी मुबारक है वो तर हो जाती। देखने वाले ने, सुनने वाले ने पूछा कि ए अमीरुल मुमिनीन, क्या माजदार, क्या मामला है, इस बात में क्या हिकमत है कि इतना तो आप दोज़ख का बयान सुन के या जो जन्नत का तज़किरा सुन के नहीं रोते, तो ये क्या हिकमत है इसमें। तो हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे कि मैंने हुजूर जाने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली जो है वो मंजिल है, कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है,
تو جو یہاں کامیاب ہوگا وہ آگے جا کے بھی کامیاب ہوگا، لیکن جو یہاں ناکام رہ گیا وہ قیامت کے دن بھی اس کو دشواری مشکل ہوگی۔ ایسی عظیم ہستی ہیں، اور ان کا نام ہی ذوالنورین ہے، لقب ہی ذوالنورین ہے، کہ یہ وہ ہستی ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی 2 شہزادیوں کو ان کے نکاح میں دیا ہے۔ اس کے باوجود ان کا محاسبہ نفس دیکھیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی سونی ذات ہے، آپ حضرت درار رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم ہے، خدا کی قسم ہے، خدا کی قسم ہے کہ میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کئی باری سنا ہے کہ آپ خود سے مخاطب ہو کے کہتے کہ اے علی تو دنیا کو 3 طلاقیں دے دے۔ یعنی کہ کوئی بندہ اگر میاں بیوی میں کوئی ایسے معاملات ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ گران مصطفیٰ کے وسیلے سے ہمارے گھروں کو شاد و آباد رکھے، اگر کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول نے ایسے اصول اور قوانین بنائے ہیں، اور ہمارے حق میں ہی یہ قوانین اصول بہتر ہیں۔ بہرحال اگر کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے میاں بیوی کے درمیان، اگر طلاق والا معاملہ ہوتا ہے، تو پھر ان کا آپس میں تعلق ہے جو وہ بالکل ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اسی بات کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ علی وہ ہیں کہ جنہوں نے دنیا کو چھوڑ ہی دیا ہے۔ تو اس سے ثابت ہوتا ہے ان ہستیوں سے پیار کرنے والا، ان سے محبت کرنے والا بھی وہ ہے کہ اتنا کمایا جائے، اتنا کھایا جائے، اتنا پیا جائے کہ جو ہمیں کافی ہو، زیادہ سے زیادہ ان کے پیچھے نہ دوڑا جائے۔ آخری حدیث پاک ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ، اور یہ بڑی ہی الفاظ تھوڑے ہیں لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک فرمان ہے اور بڑا ہی معتبر فرمان ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آخرت کے معاملے میں گھڑی بار کی بھی غور و فکر کرنا، آخرت کے معاملے میں گھڑی بار کی غور و فکر کرنا۔ میں پھر عرض کر رہا ہوں، آخرت کے معاملے میں گھڑی بار بھی غور و فکر کرنا 60 سال کی عبادت سے افضل و اعلیٰ ہے۔ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے، اور اس مبارک حدیث سے، اس مبارک فرمان سے یہ واضح معلوم ہو رہا ہے کہ عبادتیں تو ہم بڑی بڑی کرتے ہیں، تسبیحات بڑی بڑی پڑھتے ہیں، حج بڑے بڑے کیے ہوئے ہیں، عمرے بڑے بڑے کیے ہوئے ہیں، نمازیں بڑی بڑی پڑھتے ہیں، داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھیں کہ یہ ہماری عبادتیں جو قبول ہونے کے ذریعے ہیں، جو ہم عبادتیں تو کر رہے ہیں، تسبیحات تو پڑھ رہے ہیں، لیکن ایسا تو نہیں ہے کہ بھائی بھائی سے جگر رہا ہے۔ اور کس وجہ سے جگر رہا ہے؟ تھوڑے سے مال کی وجہ سے جگر رہا ہے، زمین کا میں تھوڑا جہا حصہ ہے تو بھائی بھائی سے جگر رہا ہے، زمین کے تھوڑے سے ٹوٹے کے لیے بھائی بھائی سے جینا مرنا ختم کیا ہوا ہے۔ اور نکاح کے بعد اکثر یہ دیکھا جاتا ہے، بہن سے کہا جاتا ہے کہ جی اگر تو نے ہمارا حصہ مانگا، زمین سے کچھ حصہ مانگا، اپنا حصہ مانگا، تو ہم تجھ سے اپنا جینا مرنا ختم کر دیں گے، تجھ سے تعلق ختم کر دیں گے۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ وہ حضرت سلطان العارفین فرماتے تھے کہ تسبیح پھری پر دل نہ پھریا، کی لینا تسبیح پر کے ہو، چلے کٹے پر کچھ نہ کھٹیا، کی لینا چلیاں ور کے ہو، علم پڑھیا تے ادب نہ سکھیا، کی لینا علم پڑھ کے ہو۔ اور آخر میں آپ نے بڑی خوبصورت بات کی، فرمایا کہ جاگ بنا دودھ جم دے نہیں باہو، پاویں لال ہومن گھر گھر کے خو۔ اسی بات کا اشارہ ہے، عبادت بڑی بڑی کر لیں، لیکن اگر حقوق العباد کا خیال نہیں ہے، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جس نے لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کیا، اس نے اللہ کا شکر ادا نہیں کیا۔ تو ہمیں ان باتوں کو سوچنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے وسیلے سے ہمیں ان باتوں پہ عمل کرنے کی اور اس ذکر کی لذت اور چاشنی عطا فرمائے۔ آمین بجاہ طٰہٰ و یاسین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔